अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन गिरामी कदर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हादी बरहक हैं। खुदाए मुतलक ने जहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किताब अता की, वहीं इल्म व हिकमत के साथ साथ मोजज़ात भी अता किए ताकि अल्लाह के दीन की हक्कानियत गैर मुस्लिमों पर साबित की जा सके। नाज़रीन, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस दीन को क़यामत तक हादियों की ज़रूरत थी। इसीलिए अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए इसका इंतज़ाम किया और सिलसिला इमामत को जारी व सारी रखा। आइमाए अहले बैत जहाँ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इल्मी मीरास के वारिस हैं, वहीं मौजूज़ात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी हामिल और वारिस हैं। जहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म का इजहार इन हस्तियों से हुआ है, वहीं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजूज़ात का तसलसल भी इन्हीं हस्तियों में नज़र आता है। यही वजह है कि रसूल अकरम के दुनिया से पर्दा फरमा जाने के फ़ौरन बाद वो मौजूज़ात के जिनका एक हिस्सा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाहिर किया, उनका दूसरा हिस्सा जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा ने जाहिर किया और उस मौजिज़े को मुकम्मल किया। हमारा आज का ये वाक़या भी एक ऐसे ही मौजिज़े पर मुश्तमिल है जिसे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सादिर फरमा कर दिखाया और मौजिज़ा दिखाने वाले से उसकी तकमील का वादा भी फरमाया। और जब उसकी तकमील का वक्त आया तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में नहीं थे, लिहाजा हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने उस मौजज़े की तकमील की और गैर मुस्लिमों को इस्लाम की तरफ राग़िब किया। नाज़रीन, ये मौजज़ा क्या है और उसके असबाब क्या थे, ये आपको मालूम होगा हमारी आज की वीडियो आखिर तक देखने पर। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि हमारी आज की इस वीडियो में क्या है। नाज़रीन, आयतुल्लाह सैयद हाशिम बहरानी ने अपनी किताब मदीनतुल मआजिज़ में इब्न शाज़ान से रिवायत की है कि जिन्होंने हज़रत अली अलैहिस्सलाम से ये वाक़या बयान किया है। वो फरमाते हैं कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम रावी हैं कि एक यहूदी आलिम दीन आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और उसने अर्ज़ की कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी कौम ने मुझे आपके पास रवाना किया है क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हमसे ये अहद किया था और हमें मुत्तला किया था कि मेरे बाद एक ऐसा नबी आएगा जिसका नाम मोहम्मद होगा और वो अरबी होगा। जब वो ऐलान नबूवत करे तो तुम उनके पास जाना और उनसे कहना, अगर वो तुम्हारे लिए पहाड़ से 7 ऊँटनियाँ बरामद करें जिनके बाल सुर्ख और आंखें स्याह हों, तो तुम उन पर सलाम करना और उनकी नबूवत पर ईमान ले आना और उस नूर पर भी ईमान लाना जो उनके साथ नाजिल किया गया है। मोहम्मद अंबिया के सरदार होंगे और उनका वसी औसिया का सरदार होगा। वो नबी मेरी मानिंद होगा और उसका भाई और वजीर मेरे भाई और वजीर हारून की मानिंद होगा। नाजरीन, जब हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी की ये बात सुनी तो आपने तकबीर कही और फरमाया, ए यहूदी, मेरे साथ आओ। नबी अकरम उस यहूदी आलिम और दूसरे सहाबा को साथ लेकर मदीना से बाहर एक पहाड़ के दामन में तशरीफ लाए। आपने वहां अपनी चादर फैलाई और 2 रकत नमाज अदा की। फिर आपने ज़ेर लब कोई दुआ पढ़ी कि अचानक पहाड़ से बुलंद आवाजें बरामद होना शुरू हुई और पहाड़ का एक कोना फट गया और ऊँटनियों के बोलने की आवाजें आने लगीं। जब यहूदी ने यह मंजर देखा तो उसने कलमा शहादत पढ़ा और कहा कि मैं गवाही देता हूँ कि खुदा वाहिद ला शरीक है और आप खुदा के सच्चे नबी हैं और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आप ही की हमें बिशारत दी थी। ए नबी अल्लाह, इस वक्त मैं ये ऊँटनियाँ नहीं लेना चाहता। मैं अब अपनी कौम के पास वापस जाऊंगा और उन्हें आपके इस मौजज़े की खबर दूंगा। अगर मेरी कौम ईमान ले आई
تو میں انہیں اپنے ساتھ یہاں لے کر آؤں گا اور آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر ان اونٹنیوں کا مطالبہ کروں گا۔ ناظرین، اس کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس قول و قرار کے بعد وہ یہودی عالم اپنی قوم کے پاس واپس چلا گیا اور انہیں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس معجزے سے مطلع کیا۔ اس کی قوم نے اس کے ساتھ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جانے کی حامی بھری، اور یوں یہ لوگ حضرت کی زیارت کے لیے اپنے وطن سے روانہ ہوئے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد جب وہ سابقہ یہودی عالم دین اپنی قوم کے افراد کو لے کر مدینہ آیا تو اس نے یہاں پہنچ کر دیکھا کہ مدینے میں ایک سوگواری کی کیفیت تھی، کیونکہ کچھ ہی روز پہلے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت ہو چکی تھی اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسند خلافت پر بیٹھے تھے۔ وہ شخص اپنی قوم کو لے کر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا اور ان سے کہا کہ آپ رسول کے جانشین ہیں؟ تو حضرت ابو بکر نے کہا جی ہاں، میں حضرت کا جانشین ہوں۔ اس یہودی عالم نے کہا کہ اگر آپ رسول اکرم کے جانشین ہیں تو آپ ہم سے ان کا وعدہ پورا کریں۔ حضرت ابو بکر نے کہا کہ رسول خدا نے تم سے کیا وعدہ کیا تھا؟ اس نے کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ معجزہ دکھایا تھا اور یوں پہاڑ سے اونٹنیاں برآمد کی تھیں، لیکن وہ اونٹنیاں میں نے نہیں لی تھیں، اور اس وقت میں نے ان سے یہ وعدہ لیا تھا کہ جب میں دوبارہ اپنی قوم کے افراد کے ساتھ واپس آؤں تو تب ان لوگوں کے سامنے میں وہ اونٹنیاں حضرت سے طلب کروں گا۔ یہ سن کر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئے، لیکن اتنے میں ایک شخص نے اٹھ کر کہا کہ میرے ساتھ چلو، میں تمہیں ایک ایسی ہستی کے پاس لے کر چلتا ہوں جو تمہارا یہ وعدہ پورا کرے گی۔ لہٰذا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار سے وہ شخص ان تمام یہودیوں کو اپنے ساتھ لے کر حضرت علی علیہ السلام کے دروازے پر آیا اور اس نے دق الباب کیا، یعنی حضرت علی کے دروازے پر دستک دی۔ حضرت علی اندر سے تشریف لائے اور انہوں نے دروازہ کھولا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کی وجہ سے حضرت علی علیہ السلام سخت غمگین اور رنجیدہ تھے۔ بہرحال انہوں نے ان یہودیوں کو دیکھ کر فرمایا کیا تم اپنے وعدے کے مطابق اونٹنیاں لینے آئے ہو؟ انہوں نے کہا جی ہاں۔ انہوں نے کہا ٹھہرو، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ پھر حضرت علی علیہ السلام انہیں لے کر اس پہاڑ کے دامن میں تشریف لائے جہاں رسول خدا تشریف لے گئے تھے۔ جب آپ وہاں پہنچے تو آپ نے ٹھنڈی سانس لی اور کہا میرے ماں باپ اس ذات پر قربان ہوں جو کچھ عرصہ قبل یہاں تشریف لائی تھی۔ پھر حضرت علی علیہ السلام نے وہاں 2 رکعت نماز پڑھی اور آپ نے جیسے ہی نماز تمام کی تو پہاڑ پھٹ گیا اور اس میں سے 7 اونٹنیاں برآمد ہوئیں۔ جب ان یہودیوں نے یہ معجزہ دیکھا تو انہوں نے یک زبان ہو کر کہا ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور آپ ان کے جانشین ہیں، اور نبی جو کچھ بھی رب کی طرف سے لائے ہیں وہ حق ہے، اور آپ ان کے حقیقی جانشین اور وسیع اور ان کے علم کے وارث ہیں۔ اللہ تعالی آپ کو اور انہیں اسلام کی طرف سے بہترین جزا عطا کرے۔ اس کے بعد وہ یہودی اپنے وطن کو واپس پلٹ گئے۔ اس معجزے کو ابن شاذان نے اپنی کتاب فضائل میں بیان کیا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ ہمارے آنے والے کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ علوم آل محمد کی نشر و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم آپ سے یہ بھی گزارش کرتے ہیں کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔